वेलकम टू माय चैनल बखैर आगले अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने जा रहे हैं वो है हज पर। इंडिया के 5 अदाकार जिन्होंने इस साल हज किया। हज सलाम का एक अहम रुकन है। सलाम के 5 अरकान हैं और उनमें से एक हज है। हज हर साहिबे सरवत पर जिंदगी में एक बार फर्ज है। तो चलिए नाजरीन, आज की वीडियो का रिएक्ट शुरू करते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मुसलमान होने के नाते आप सब इस बात से तो अच्छी तरह वाकिफ़ होंगे कि हज इस्लाम के 5 बुनियादी अरकान में से एक बड़ा रुकन है, जिसे हर काबिल इस्तात मर्द औरत पर ज़िंदगी में एक दफ़ा अदा करना फ़र्ज़ है। लेकिन बात की जाए फिल्मी अदाकारों के हज करने की, तो आप लोगों को बताता चलूँ कि सऊदी हुकूमत ने फिल्मी अदाकारों पर मुख्तलिफ वजूहात की वजह से उम्रा और हज अदा करने पर पाबंदी आयद कर रखी है। लेकिन इसके बावजूद भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के चंद इंतहाई खुशनसीब, खुशकिस्मत और मशहूर अदाकार ऐसे हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी में हज का फरीजा सर अंजाम दे रखा है। इसी चीज को बुनियाद बनाकर आज मैं आप लोगों को थंबनेल और टाइटल में बताए गए मौजू के मुताबिक भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के उन मशहूर अदाकारों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो अपनी जिंदगी में कम से कम एक मरतबा फर्ज हज का अजीम फरीजा अदा कर चुके हैं। नंबर 1, आमिर खान। आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में मिस्टर परफेक्ट के नाम से मशहूर आमिर खान अपनी जिंदगी में इस्लाम के 5वें बड़े रुकन यानी फर्ज हज अदा करने की सआदत हासिल कर चुके हैं। आमिर खान के हज अदा करने की सबसे दिलचस्प और अहम बात यह है कि आमिर खान ने अपनी वालदा के साथ हज अदा किया। आमिर खान बताते हैं कि उन्होंने अपनी वालदा जीनत हुसैन के साथ वादा किया था कि वो उन्हें हज के लिए लेकर जाएंगे। बिलाखिर आमिर खान ने अपना ये वादा 2012 में पूरा किया और अपनी वालदा के साथ हज अदा किया। याद रहे, इसी साल हज के दौरान आमिर खान की मुलाकात हज के लिए गए हुए पाकिस्तान के मशहूर क्रिकेटर शाहिद अफरीदी, मशहूर नात खान जुनैद जुमशेद और मशहूर मजहबी स्कॉलर मौलाना तारिक जमील से भी हुई थी। हज अदा करने के बाद आमिर खान वापस इंडिया पहुंचे तो इंडियन मीडिया ने हज के बारे में आमिर खान से बहुत से सवालात किए, जिनके जवाब में आमिर खान बताते हैं कि हज करना मेरी जिंदगी का सबसे हैरत अंगेज तजुर्बा है, जिसे लफ्जों में बयान करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि जब भी कोई खाना काबा को पहली दफा अपनी आंखों से देखता है तो दुनिया की हर शय भूल जाता है। इंटरव्यू के दौरान आमिर खान सवाल का जवाब देते हुए कहते हैं कि किसी भी मुसलमान शख्स की जिंदगी में हज सबसे अजीम और बेहतरीन लम्हा होता है। अपनी वालदा को हज पर ले जाने और हज करवाने के बारे में आमिर खान ने कहा कि मैं बहुत खुश हूं कि मैं अपनी वालदा के लिए ये कर सका, लेकिन मैं नहीं समझता कि मैंने एक बेटे के तौर पर अपनी जिम्मेदारियों में से किसी एक को भी अच्छे से निभाया है, क्योंकि मैं ये समझता हूं कि माँ जो अपने बच्चे को 9 माह के लिए पेट में रखती और पैदाइश के दौरान दुनिया के सबसे शदीद तरीन दर्द से गुजरती है, उसके बाद जब माँ बच्चे को अपनी गोद में उठाकर चलते हुए थक कर उसे नीचे उतारती है, इस दौरान लिए गए उसके एक सांस के बराबर भी मैंने अपनी माँ के लिए कुछ नहीं किया, क्योंकि माँ जो अपने बच्चे के लिए करती है उसका ना तो कोई हिसाब लगा सकता है और ना ही कोई चाह कर भी उसकी कीमत अदा कर सकता है। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि मैंने जो किया या आप समेत बाकी दुनिया के बेटे जो कर सकते हैं, कभी भी इसका बदला नहीं हो सकता जो एक माँ हमारे लिए करती है। लिहाजा आप जितना ज्यादा अपनी माँ के लिए करें वो हमेशा कम ही रहेगा। नंबर 2, गौहर खान। भारतीय फिल्म इंडस्ट्री की मशहूर मॉडल और अदाकारा गौहर खान 22 अगस्त 1983 को भारत की मशहूर रियासत महाराष्ट्र के 7वें बड़े शहर पुणे में पैदा हुई। इन्होंने अपने प्रोफेशनल कैरियर का आगाज एक मॉडल के तौर पर किया और फिर 2002 में फेमिना मिस इंडिया के मुकाबले में शिरकत की। इसके बाद इन्होंने 2009 में अपने फिल्मी कैरियर का आगाज रॉकेट सिंह यानी सेल्समैन ऑफ द ईयर नामी फिल्म से किया, जबकि 2013 में इन्होंने बिग बॉस 7 में न सिर्फ शिरकत की बल्कि बिग बॉस 7 जीत कर शोहरत की नई बुलंदियों पर पहुंच गयी। गौहर खान आज तक एक नहीं बल्कि कई मशहूर भारतीय फिल्में कर चुकी हैं। इसके बरक्स आप ये जानकर दंग रह जाएंगे कि गौहर खान एक मुसलमान अदाकारा हैं। अब तो गौहर खान भी उन खुशकिस्मत भारतीय अदाकारों में शामिल हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी में एक बार उम्रा अदा करने की सआदत हासिल कर रखी है। दरअसल गौहर खान रमजान के महीने में अपनी पूरी फैमिली के साथ उम्रा करने के लिए सऊदी अरब पहुंची थी, तो इन्होंने फुर्सत के लम्हात में अपनी कुछ तस्वीर और वीडियोस इंस्टाग्राम पर शेयर की थी, जो कि देखते ही देखते इंटरनेट पर वायरल हो गई थी, जिससे ये बात साबित हो जाती है कि गौहर खान सुन्नत नबवी पर अमल करते हुए उम्रा अदा करने की सआदत हासिल कर चुकी हैं। जबकि कुछ जगहों पर यह दावा भी किया जाता है कि गौहर खान ने हाल ही में हज करने की सआदत भी हासिल कर ली है, लेकिन मुझे गौहर खान के हज अदा करने के 100% ठोस शवाहिद नहीं मिल सके। बहरहाल अगर आप इस बारे में जानते हैं तो कमेंट करके हमें भी जरूर बताएं, ताकि हमारे इल्म में भी इजाफा हो सके। आप लोगों को ये भी बताता चलूं कि गौहर खान की मदीना मुनव्वरा वाली वीडियो जब वायरल हुई तो उस पर ज्यादातर लोगों ने गौहर खान को खूब दुआएं दी, जबकि कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने गौहर खान के इस अमल को गैर मुनासिब करार दिया। नंबर 3, A.R. रहमान। जादुई आवाज के मालिक A.R. रहमान का शुमार बिलाशुबा भारत के सबसे मशहूर तरीन सिंगर्स में होता है, लेकिन आप लोगों को बताता चलूं कि A.R. रहमान सिंगर होने के बरक्स एक सच्चे मुसलमान हैं। यही वजह है कि इनके हज अदा करने का वाकया इंतहाई दिलचस्प है।
آپ کو شاید میری بات پر یقین نہ آئے مگر یہ سچ ہے کہ اے آر رحمان اپنی زندگی میں ایک بار نہیں بلکہ 2 بار حج کر چکے ہیں، کیونکہ انہوں نے پہلی بار 2004 میں حج کا فریضہ سر انجام دیا تھا، جس کے 2 سال بعد 2006 میں انہوں نے دوسری مرتبہ حج ادا کرنے کی سعادت حاصل کی۔ حج کے بعد واپس انڈیا پہنچنے پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے ایک سوال کے جواب میں کہا تھا کہ میری سالگرہ کے دن مجھے زندگی کا سب سے بہترین اور عظیم تحفہ ملا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے سالگرہ کے دن مجھے حج ادا کرنے کی سعادت بخشی ہے، اس لیے اب میری سالگرہ کے دن کا مزہ اور بھی دوبالا ہو گیا ہے، کیونکہ اب میری سالگرہ اور حج ادا کرنے کا دن ایک ہی ہے۔ اے آر رحمان کے بارے میں ایک اور خاص بات یہ ہے کہ اے آر رحمان کا پیدائشی نام اے ایس دلیپ کمار تھا، کیونکہ اے آر رحمان پیدائشی طور پر مسلمان نہیں بلکہ ہندو تھے، مگر بعد میں یہ نہ صرف اللہ پر ایمان لاتے ہوئے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے بلکہ انہوں نے 2 حج بھی ادا کیے، جس سے میں اور آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اے آر رحمان کس قدر خوش نصیب ثابت ہوئے ہیں۔ نمبر 4، سائرہ بانو۔ ہندی فلموں میں کام کرنے والی مشہور بھارتی اداکارہ سائرہ بانو 23 اگست 1944 کو مشہور بھارتی ریاست اتر پردیش میں پیدا ہوئی۔ ناقابل یقین طور پر مسلمان ہونے کے باوجود انہوں نے صرف 16 سال کی عمر میں بھارتی فلم انڈسٹری میں کام شروع کر دیا تھا، مگر آپ یہ جان کر حیرت میں مبتلا ہو جائیں گے کہ سائرہ بانو کا شمار بھی بالی ووڈ کی ان خوش نصیب اور خوش قسمت ترین اداکاروں میں ہوتا ہے جنہیں اللہ پاک نے اپنی رحمت سے حج جیسا بڑا فریضہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی، کیونکہ بھارتی فلم انڈسٹری میں بے شمار مسلمان اداکار ایسے ہیں جن کے پاس پیسے کی تو کوئی کمی نہیں، مگر اللہ پاک نے ابھی تک انہیں حج ادا کرنے کی توفیق عطا نہیں فرمائی۔ یہی وجہ ہے کہ آج تک بہت سے مشہور مسلمان اداکار پیسوں سمیت ہر چیز کی سہولت ہونے کے باوجود حج ادا کرنے کی سعادت حاصل نہیں کر سکے۔ آخر میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ انہوں نے اپنے ایکٹنگ کیریئر کا آغاز 1961 میں مشہور بھارتی فلم جنگلی سے کیا، جس کے بعد انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور بھارتی فلم انڈسٹری کو کئی مشہور فلمیں دی۔ بہرحال انٹرنیٹ پر موجود معلومات کے مطابق انہوں نے اپنی آخری فلم 1988 میں کی تھی۔ نمبر 5، شاہ رخ خان۔ بھارتی فلم انڈسٹری میں بالی ووڈ کنگ خان کے نام سے مشہور شاہ رخ خان بھی ایک مشہور مسلمان اداکار ہیں۔ بات کی جائے شاہ رخ خان کے حج ادا کرنے کے بارے میں تو آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ شاہ رخ خان اسلام کے بارے میں نہ صرف کافی علم رکھتے ہیں بلکہ اسلام کو لے کر کافی جذباتی اور پرجوش بھی ہیں۔ اس بات کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ایک بار ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ ابھی تک حج کرنے کیوں نہیں گئے، تو انہوں نے حج کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ حج میری زندگی میں ان اہم ترین چیزوں میں شامل ہے جسے میں اپنی زندگی میں اپنی فیملی کے ساتھ ایک بار ضرور کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں یہ نہیں بتا سکتا کہ میں کب اور کس وقت حج ادا کروں گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں خاص طور پر اپنے بیٹے آریان اور اپنی بیٹی سہانا کے ساتھ حج ادا کرنا چاہتا ہوں، لہٰذا میں شدت سے اس وقت کا انتظار کر رہا ہوں جب میں اپنے بچوں کے ساتھ حج ادا کروں گا، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ شاہ رخ خان نے ابھی تک حج کا فرض ادا نہیں کیا، مگر مسلمان ہونے کے ناطے وہ ایک دفعہ اس فرض کو ادا کرنا چاہتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھے بالی ووڈ کے 5 مشہور ترین مسلمان ستارے اور ان کی حج ادا کرنے اور حج کے بارے میں بیان کردہ خیالات۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سے مسلمان بالی ووڈ اداکار اور ایکٹریسز ایسی ہیں جنہوں نے حج کا فرض ادا کر رکھا ہے۔ اگر آپ لوگ ان اداکاروں کے بارے میں بھی جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں تاکہ ہم اس ویڈیو کا دوسرا پارٹ بنا کر اپلوڈ کر سکیں، جبکہ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ ناظرین، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ میں بڑی محنت سے ویڈیو بناتی ہوں۔ خدا حافظ۔